नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है गांदरबल के मकबूल सियासतदान शेख इशफाक जबार। ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। अगर देखा जाए तो 2014 का जो असम्बली चुनाव था वो इन्होंने भारी मकदार से यहाँ पे जीता था और तब ये नेशनल कॉन्फ्रेंस की टिकट पर लड़ रहे थे। उसके बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ नाराज़गी हुई और अलहदगी इन्होंने इख्तियार कर ली। तो इनसे हम बात करेंगे। इशफाक साहब, आपका खैर मकदम है। जी शुक्रिया जावेद साहब। अब पहले ये बताइए कि आप नेशनल कॉन्फ्रेंस की टिकट से यहाँ पे लड़े हो, जाने जाते थे, आपको उसके बाद कहा जाता था एमएलए गांदरबल, सीनियर लीडर नेशनल कॉन्फ्रेंस। जी, तो उसके बाद कुछ अनबन हुई नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ, आपने अलहदगी इख्तियार कर ली। वजूहात क्या थे? वजूहात काफ़ी सारी थी कि जिस तरीके से उमर साहब का स्टैंड बदल गया कश्मीर को लेके, जम्मू कश्मीर का मामला लेके, और जो उन्होंने तंजीम को, जो आइन था तंजीम का, तंजीम आइन से चलती है, जिस तरीके से उन्होंने इरोड किया और इंस्टीट्यूशंस को बेइज्जत किया, और जिस तरीके से उन्होंने पैराशूट बंदों को यहाँ पे डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी गांदरबल में अपनाई, तो उससे हमारे जो डिसअपॉइंटमेंट बहुत ज़्यादा हुई, हमारे काफ़ी ह्यूमिलेशन हुई। और जो उन्होंने 370 को लेके कंप्रोमाइज़ किया, जो उन्हें 2014 में राम माधव से मीटिंग्स की, हुकूमत बनाने से पहले वो चाहते थे कि बीजेपी के साथ सरकार बनाए, वो 3 बार राम माधव से भी मिले, और उनके वो विलायत में भी उनके लोग गए। जब फारूक साहब बीमार थे तो वहाँ भी उन्होंने उनसे बातचीत की। आप बात कर रहे हैं जब पीडीपी और फिर बीजेपी ने अलायंस किया था, उससे पहले उमर साहब ने ये ट्राई की थी। जी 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 जी। तो बात लास्ट मोमेंट पे काफ़ी सारी रिजेंटमेंट पार्टी के अंदर हुई कि नहीं, बीजेपी के साथ हाथ नहीं मिलाना चाहिए, लेकिन उमर साहब का जो उस वक्त स्टैंड था, कुछ लोग थे उसमें, दविंदर राणा साहब जैसे लोग और भी थे जो उस वक्त इसमें फैसिलिटेट कर रहे थे, उनको जो वज़ाहत खुद मिले भी। तो उसमें जो उन्होंने उस वक्त एक 3 साल का जो उनका वो लास्ट में बात अटक गई कि वो चाहते थे रोटेशनल सीएम, 3 साल का वो चलाए, 3 साल का ये चलाए। तो उसमें काफ़ी सारे हमें नाराज़गियाँ हुई कि हमें बीजेपी के साथ हाथ नहीं मिलाना चाहिए। तो वो किसी महादेव में पहुंचे थे, आपका कहना ये है? हाँ, लगभग हो ही गया था। दविंदर राणा ने भी जो अलहदगी जो का ये किया नेशनल कॉन्फ्रेंस से, वजूहत यही थी। दविंदर राणा एक उनके बड़े क्लोज एड थे उमर साहब के, वो मैं ज़्यादा नहीं कह सकता उनके क्या क्या ताल्लुकात थे, वो वही बेहतर बता सकते हैं। लेकिन इतना मुझे पता है कि उस वक्त वो भी एक थे उस वक्त जो बात चला रहे थे। और उस वक्त जो उसके बाद जो उन्होंने 370 पे एक कंप्रोमाइजिंग पोजीशन में आ गई हमारी उस वक्त नेशनल कॉन्फ्रेंस, जब हम जेल से बाहर आए डिटेंशन से, तो हमने कहा था कि हम अवामी अदालत में जाएंगे, हम जुडिशरी सुप्रीम कोर्ट या बाहर के दरवाजे नहीं खटखटाएंगे, क्योंकि एक बार वहां से हमें ना हुई तो हम फिर कहाँ जाएंगे। अवामी अदालत मतलब आपका एहतिजाज नहीं, पूरा मन तोड़। हम एक हिंदुस्तान में भी काफी बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स है जो बात समझते थे। हम कोई आइन से बात नहीं कर रहे थे, हम अपना हक मांग रहे थे। जो महाराजा ने हमें 370-35 से दिया था, उसको हम लेके रेस्टोर करना चाहते थे। उसमें हम एक कॉन्सेंसस बनाना चाहते थे पूरे मुल्क में, और कश्मीर में हम पूरा मन तोड़ आइन के अंदर रह के बात करना चाहते थे, जो उस वक्त उमर साहब और फारूक साहब ने नहीं माना। उन्होंने सीधे सुप्रीम कोर्ट में चले गए, जिससे कि मुझे लगता है कि वो एक कंप्रोमाइज था। तो कंप्रोमाइज़ की बात आपने की। अब यहाँ पे भी जो इलेक्शन रैलीज भी हो रही है, असम्बली इंतखाबात होने जा रहे हैं, जो उमर अब्दुल्ला है अपनी रैलीज में, हर किसी रैली में उन्होंने आपको निशाना साधा है। कहा कि मैंने भरोसा किया था, 2014 में अपना मैंडेट इनको दिया, यहाँ से इन्होंने जीता, लेकिन जो काम इशफाक जबार को करने चाहिए थे वो काम इन्होंने नहीं किए। हालांकि उन्होंने ये भी इल्ज़ाम आयद किया है कि ये मेरे पास आते थे, मैं सोचता था कि ये गांदरबल की बहबूद के लिए मेरे साथ बात करेंगे, लेकिन ये मेरे को कह रहे थे कि दिल्ली के साथ आपके जो रिश्ते हैं वो मैं मजबूत बनाना चाहता हूँ। तो ये इस पे आप अपना रिएक्ट देखिए, उमर साहब क्या मुझे दे सकते थे उस वक्त गांदरबल को लेके। वो भी एक एमएलए थे, मैं भी एक एमएलए था।
تو وہ بات نہیں ہے. میں عمر صاحب کے پاس پہلے تو وہ بات ہی نہیں کسی سے کرتے, ہاں بتائیے کیسا آنا ہو, ہاں ٹھیک ہے چلیے. انہوں نے تو اپنے میں تو ایک جونیئر تھا وہاں پہ, تو جو بڑے سینئر ہے جو 6-7 ٹرمز کے, میں نے ان کو دیکھا ان کے دروازے پہ کھڑے, تو وہ ان کی بھی وہ نہیں بات سنتے تھے. لیکن جو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کہتے تھے دلی سے بات کیجئے, یہ کیجئے, عمر صاحب کو یہ بھولنا نہیں چاہیے. جب آپ نے مجھے زبردستی ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ بنایا, میں آپ کو 1 مہینے میں نے مانا نہیں ان سے, اور وہ خود گواہ ہے, تو ساگر صاحب گواہ ہے, انہوں نے مجھے زبردستی وداؤٹ ٹیکنگ مائی کنسرن, میں نہیں چاہتا تھا بننا, میں نے کہا تھا اس وقت میاں الطاف صاحب کو بنائیے, کسی اور کو بنائیے, مجھے اپنے کانسٹیٹوئنسی پہ فوکس کرنے دیجیے. لیکن جب میں اندر آیا تو اللہ تعالیٰ مغفرت کرے شیخ نذیر صاحب کو, وہ ایک لیجنڈ تھے, وہ ایک پارٹی کے جو ستون تھے جن کا مجھے آج بھی احترام ہے. انہوں نے مجھے کہا تھا کہ اب آپ بن گئے ہو, بنایا گیا آپ کو ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ, جب گاندربل کے پارٹی آفس میں جاؤ گے وہاں پہلے غسل دے دینا اس آفس کو. آج جمعہ کا دن ہے, میں وہ اس دنیا میں نہیں, ہم ابھی اسی دنیا میں رہے, جھوٹ کی دنیا میں. تو یہ بات ہے انہوں نے, جب میں آیا تو تنظیم کہیں تھی نہیں, یہاں میں نے ہلکا دے محلہ لیول تک میں نے باڈی بنا کے دی. 2-3 سال میں پورا جی جان سے میں نے محنت کر کے پارٹی کو ریوائیو کیا یہاں. یہی میری خطا تھی, اور میں چاہتا تھا کہ پارٹی کو مضبوط کرے, اور جو منافقانہ لوگ رکھتے والے, اور میں چاہتا تھا کہ لوگوں کے ساتھ ڈائریکٹ ایکسیس ہو. کچھ لوگ چاہتے تھے کہ ان کے تھرو یہاں کام چلے, اور جو کچھ لوگ یہاں گاندربل کو جنہوں نے استحصال کیا, وہ چاہتے تھے کہ گاندربل میں ہماری مداخلت رہے, جس کو میں مانتا نہیں تھا, جس کو میں نے ہمیشہ سے انکار کیا. تو اب ان کو لگا کہ اشفاق جبار اب تھوڑا اپنا لوگوں کے ساتھ ملنے جلنے لگا, ایڈمنسٹریشن اپنی پہچان بنانے لگا, کام کرنے لگا ہے, تو اس کو ہم کیسے ڈاؤن کریں, کیونکہ نیشنل کانفرنس میں تواریخ رہی ہے گاندربل کی, انہوں نے ہمیشہ ڈیوائڈ اینڈ رول چلایا یہاں. اشفاق صاحب, آپ نے بہت بار یہ بھی کہا, انکشاف کیا 1-2 باری آپ نے, کہ جو سینٹرل یونیورسٹی آف کشمیر ہے یہاں پہ, تو عمر صاحب نے ایک وقت پہ اس پہ مداخلت کی تھی کہ یہ یہاں پہ نہیں بننی چاہیے, وہ کیا تھا؟ وہ عمر صاحب نے مجھے اسمبلی میں بیٹھے تھے, میں ایم ایل اے تھا, وہ بھی ایم ایل اے تھے, اسمبلی کے باہر مجھے ہال میں لیا اور کہا کہ آپ سے بات کرنی ہے. تو وہاں الطاف بخاری صاحب بھی تھے, وہ اس وقت ایجوکیشن منسٹر تھے PDP BJP سرکار میں, ساگر صاحب تھے, محمد اکبر لون صاحب تھے. انہوں نے مجھے کہا کہ میرے سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے کہ جو ہم نے وہاں پہ زمین آئیڈینٹیفائی کی گاندربل میں, وہ دلدل میں وہاں پہ یونیورسٹی نہیں بن سکتی ہے. اب آپ 2-4 دن وہاں جائیے گاندربل, اور وہاں پہ تھوڑا پروٹیسٹ ووٹیسٹ کیجئے, دھرنا دیجئے, تھوڑا پولیٹیکلی فائدہ لیجئے. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ وہاں پہ یونیورسٹی نہیں بنے گی. یہ فیصلہ کیوں کیا تھا پھر آپ کو سمجھ؟ وہ انہوں نے آپس میں کمپرومائز وہ اپنے ایریاز میں لینا چاہتے تھے. تو عمر عبداللہ نے کیوں کمپرومائز کیا تھا؟ کیونکہ اس کے ایریا میں سینٹرل یونیورسٹی بننی جا رہی تھی. تب میں یہاں ایم ایل اے تھا, وہ یہاں کے نہیں تھے, وہ چاہتے تھے شاید کہیں ادھر بڈگام یا بارامولہ سائڈ میں کہیں لینا چاہتے تھے وہ. تو اس پہ میں نے کہا کہ میرے سے یہ نہیں ہوگا. تو اکبر لون صاحب نے کہا کہ آپ یہ بچپنا کرتے ہو, آپ کیوں ایسا بولتے ہو؟ میں نے کہا نہیں. کہا تو آپ کیا کرو گے پھر اگر نہیں؟ میں نے کہا میں ریزائن کر دوں گا, میں پھر گاندربل کا نمائندہ کہلانے کے لائق نہیں ہوں اگر میرے ہوتے ہوئے یہ, کیونکہ ہم سے پہلے ہی ایک یونیورسٹی اسلامک یونیورسٹی چھینی گئی ہے, اب دوسری بھی جائے گی. کہا یہ بچپنا کرتے ہو, آپ کو بچے ہو, یہ ہو. میں نے کہا جناب بچہ ہوں یا بڑا ہوں میں نہیں کر سکتا. میں اٹھ کے بھاگ گیا. پھر میں دلی گیا اور یہاں گاندربل آ کے لوگوں سے بات کی, جو یہاں کے عزت لوگ تھے اکراس پارٹی لائن, ان کو میں نے آج تک یہ نہیں بتایا کہ کون لینا چاہتا ہے. میں نے کہا جا رہی. پھر میں نے کیسے کر کے اس یونیورسٹی کو سری نگر سے منتقل کر کے گاندربل لے آیا, اور یہاں پہ پھر میں نے اس کو وائس چانسلر بیٹھنے لگے. یہاں ننر کچھ شفٹ کیا, کچھ اولڈ ہاسپٹل شفٹ کیا, کچھ گرین کیمپس میں لایا, کچھ اور. تو آج ماشاءاللہ اللہ کے فضل سے اب آپ دیکھ رہے ہیں کام بھی چل رہا ہے, اور یہ بہت بڑا ہمارے لیے بینیفٹ آگے ہوگا اور ہوگا. تو پھر جب میں یہاں سے واپس گیا وائس چانسلر کو بٹھا کے, تو پھر میں سیدھے پہلے گھر نہیں گیا, بٹھنڈی گیا. عمر صاحب بٹھنڈی رہتے تھے. تو میں نے عمر صاحب کو کہا کہ جناب یونیورسٹی تو آ گئی گاندربل. کہا اشفاق کمال ہو گیا جی, مبارک ہو آپ کو. میں نے کہا سر یہی ہوتا ہے, اگر آپ میں سچائی ہو, آپ میں ایمان ہو, اور آپ میں کام کرنے کی طاقت ہو, تو اللہ بھی پھر اپنے راستے کھولتا ہے.
इस वक्त साहब अभी जो सिनेरियो है, जो पॉलिटिकल सिनेरियो है, आप कैसे देखते हो उसको? जैसे कि आपको पता है कि देखिए, ज़्यादा से अगर देखा गाजियाबाद की बात करें, 15 जो नॉमिनेशन है वो एक्सेप्ट हुई है यहाँ से, उसमें 7 इंडिपेंडेंट कैंडिडेट लड़ रहे हैं, और ऐसे कुछ कैंडिडेट्स हैं जो बाहर के डिस्ट्रिक्ट से आए हुए हैं यहाँ पे। और ओवरऑल जो अभी अगर होम मिनिस्टर का बयान सुना, प्राइम मिनिस्टर का बयान सुना, हर कोई कहता है कि हम लिख के देंगे कि उमर नहीं जीतेगा। तो क्या उमर अब्दुल्ला थ्रेट है? नहीं, कोई थ्रेट वेट तो हमें नहीं लगता है गांधरबल में कोई थ्रेट है। उनके देखिए बड़े ख्यालात होते हैं, उनको यहाँ तीर मारते तो निशाना कहीं और होता है। उनको कश्मीर में इंटरेस्ट नहीं होगा जितना उनको हिंदुस्तान के बाकी रियासतों में होगा। हरियाणा जैसी जगह पे इलेक्शंस हो रहे हैं बाकी, तो वो ये कार्ड्स खेलते हैं। ये एक है सियासी इलेक्शन टाइम पे ऐसी बातें होती रहती है। लेकिन जहाँ तक आपने कहा कि यहाँ पे जो है, हाँ, गांधरबल में एक लोकल रिप्रेजेंटेटिव चाहिए जिसके पास लोग आ जा सके, और गांधरबल में एक जो हमारी रिप्रेजेंटेशन है, यहाँ का लोकल नुमाइंदा होने की हैसियत से मैं चाहूँगा कि गांधरबल का ही जो यहाँ का रहने वाला वो जीते, ताकि जो हमारे पॉलिटिकल एक वजूद है वो ख़त्म ना हो जाए। क्योंकि अगर अल्लाह बचाए कोई बाहर का, कोई आउटसाइड गांधरबल कांगन से या गुपकार से कोई आया, तो उससे क्या होगा कि हमारी सियासी मौत हो जाएगी गांधरबल में, तो उससे हमारी नुमाइंदगी ख़त्म हो जाएगी। पार्टी लाइन से ऊपर उठ के अक्रॉस पार्टी लाइन हर एक गांधरबल के आदमी को, सोच समझ रखने वाले आदमी को, नौजवान को, हर एक को सोचना चाहिए आज की डेट में, कहीं हम अपने पैरों पे कुल्हाड़ी तो नहीं मार रहे हैं, जो हमारी एक सियासी हम अपनी नुमाइंदगी को ख़त्म करके हम दूसरे के हवाले कर रहे हैं। इशफाक साहब, यहाँ पे एक कन्फ्यूजन है जो लोगों में है, क्योंकि जो पार्लियामेंट इलेक्शंस हुए थे उस वक्त आपने अपनी पार्टी को सपोर्ट दिया था यहाँ पे, और उसके बाद अब असेंबली इलेक्शंस हुए, 3 महीने पहले ही पार्लियामेंट इलेक्शन हुए थे, अब असेंबली इलेक्शंस हुए, उसमें आपने अब जो ANC है उनसे सपोर्ट लिया है। तो ये जो बदलाव है, इस पे लोगों को कन्फ्यूजन है, आप इस पे देखिए, ऐसा तो कुछ भी नहीं है। हमारी अपनी एक पहचान है, हमारी एक अपनी पार्टी है, और हम लाइक माइंडेड पीपल है। जैसे कि मुजफ्फर शाह साहब है, उन्होंने हमेशा PAGD को बनाने वाले वही थे, उन्होंने ही इस प्लेटफॉर्म को बनाया था, सबको एक साथ खड़ा करके कश्मीर कॉज के लिए उन्होंने बहुत मेहनत की। 2 महीने पहले अल्ताफ बुखारी क्यों थे? अल्ताफ साहब से हमने इसलिए किया था कि हम चाहते थे कि उन्होंने उनसे बात हुई कि जहां हम अपने कैंडिडेट्स कल को उतारेंगे वो अपने असेंबली में नहीं उतारेंगे, लेकिन वो बात चली नहीं। तो अभी उन्होंने जो आपने देख रहा है, काजी अफजल साहब के पोते को उन्होंने यहाँ से खड़ा किया है, लेकिन हमारा खुद का है। तो ऐसी बातें सियासत में होती है, लेकिन कुल मिला के, क्योंकि एक ज़माने में उमर साहब भी BJP का हिस्सा थे 98 में, जब नेशनल कॉन्फ्रेंस ने उनके साथ दिल्ली में हाथ मिलाया था, वो वज़ीर बने थे। तो BJP ने, PDP ने भी तो उनके साथ यहाँ पे हुकूमत साजी जम्मू कश्मीर में चलाई थी, जो एक जितना 70 साल में जम्मू कश्मीर को नुकसान नहीं पहुँचा, उतना उससे ज़्यादा उन 3 सालों में जो PDP और BJP के वो अंदर आके उन्होंने हमारा ताना बाना देख लिया, और उन्होंने हमारे 370 को फिर ख़त्म किया, 35 से हमारी पहचान ख़त्म कर दी, हमारी स्टेट को ख़त्म कर दिया। तो ये एक तवारीखी गलती थी जो कभी नेशनल कॉन्फ्रेंस ने भी की, जब उन्होंने माजरा शुमारी को दफन किया तो कहा सियासी आवारागर्दी थी। जब उन्होंने यहाँ ये जो 87 किया था, जब उन्होंने हज़ारों यूसुफ शाह को मजबूर किया था सलाहुद्दीन बनने पे, जब पोल रिगिंग हुई थी कांग्रेस और NC के टाइम पे, फिर वही वजह थी कि वो कश्मीर में बंदूक ने वायलेंस हुआ और बंदूक ने जन्म लिया। तो कहीं ना कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस भी, इनके हाथ भी कहीं कश्मीरियों के खून से छुपे नहीं है, और वो बिल्कुल उनके हाथ पूरे रंगे हैं कश्मीरियों के खून से, चाहे वो PDP हो, नेशनल कॉन्फ्रेंस हो। हमें अपनी आइडियोलॉजी है, हम चाहते हैं कि गांधरबल आगे बढ़े, हम नौजवानों के लिए काम कर सके, और कुछ हम यहाँ, लेकिन हमारी इतनी बड़ी गलती नहीं है कि हमने लोगों का यहाँ कत्लेआम किया। हमारे हाथ खून से रंगे अपने भाइयों के, हमने यहाँ लोगों को फांसियों पे चढ़ाया, हमने यहाँ PSA जैसे काले कवानीन लगाए, हमने यहाँ पैलेट गन चलाए, हमने यहाँ बहुत माओ बहनों के इज्जत के साथ खेला। तो ये लोग वैसे ही है, इन्होंने अपनी दुकानें चलानी है
اور ان کو اپنا وہ چلیے بہرحال یہاں کی سیاست جو ہے مختلف ہے، لیکن آپ بالکل آخری سوال ہے آپ سے کہ آپ کا مقابلہ ابھی سابق وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ سے ہے، پی ڈی پی کے نمائندے بھی ہے یہاں پہ، بشیر میر بھی ہے یہاں پہ، تو آپ کا مقابلہ کس سے ہے اس وقت یہ بتائیے؟ دیکھیے مقابلہ میرا پورے 14 لوگوں سے ہے جی تو میں کسی کو کم نہیں سمجھتا ہوں، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دی لوگ فیصلہ کریں گے، لوگ دیکھیں گے کہ ان کے پاس نمائندہ کون ہونا چاہے۔ میں نے ان کی خدمت کی ہے، میرے پاس ایک تجربہ ہے، میں یہاں ایک محلے گھر گھر کا پتہ ہے۔ عمر عبداللہ کو بھی یہ بھی نہیں پتہ ہوگا نالے سندھ کو پانی سری نگر سے آ رہا ہے کہ سون مرگ سے آ رہا ہے، یہ ہمیں بینگ اے لوکل ہمیں یہاں کا پتہ ہے کہ کس مرض کی کیا دوا ہے۔ تو آپ کو یقین ہے کہ جو آنے والے انتخابات ہیں لوگ آپ کو پھر سے کامیاب بنائیں گے؟ انشاءاللہ امید تو سب کو، امید پہ دنیا قائم ہے، ہمیں بھی امید ہے۔ میں یہاں کا سن آف سوائل ہوں، میں گاندربل کا بیٹا ہوں، مجھے جینا مرنا انہی لوگوں میں ہے، تو میں انشاءاللہ امید رکھوں گا کہ یہ اپنے یہاں اپنے لوکل کینڈیڈیٹ کو ہی کامیاب کریں گے، اور ہمارا جو پرفارمنس ہے پچھلے 4-5 سالوں کا اس کو مد نظر رکھتے ہوئے، ان کے جو میرے فادر صاحب کی بھی یہاں پہ لیگیسی رہی ہے، وہ بھی ایک میری پہچان ہے، تو وہ سارا کل ملا کے دیکھیں گے تو انشاءاللہ مجھے لگتا ہے کہ لوگ ضرور ہمارے حق میں فیصلہ کریں گے۔ شکریہ اشفاق صاحب آپ کا ہمارے ساتھ بات کرنے کا۔ تو اشفاق صاحب نے بہت ساری باتوں کا انکشاف بھی کیا، اور اب یہ بھی کہا کہ لوگوں کا اعتماد ہے ابھی، اور ان کو امید ہے کہ ان کو کامیاب بنایا جائے گا۔ تو اب آنے والا وقت ہی فیصلہ کرے گا کہ لوگ اپنا اعتماد کس کو دیتے ہیں۔ جاوید بٹ، نیوز 18 JKLH، گاندربل۔